अस्सलामुअलैकुम। वो जो नील से फरात तक ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते थे, आज अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। वो जो 28 फरवरी 2026 को ईरान को मिटाने निकले थे, आज तेहरान के मिसाइलों के साए में छुपे बैठे हैं। और वो जो दुनिया का थानेदार बनता था, आज आबनाए हर्ज की लहरों में अपनी शिकस्त देख कर राह फरार इख्तियार कर रहा है। जी हाँ, माई डियर लिसनर, बशर के वस्ता की ये जंग अब उस मोड़ पर पहुंच चुकी है जहां इसराइल का गरूर खाक में मिल रहा है। लॉन्चिंग का अमल शुरू हो गया और तेल अवीव पर ईरान का शहर बनकर टूटने वाले हथियारों ने दुनिया का नक्शा बदल दिया है। मैं हूं वसीम डोगर और आज की ये वीडियो भयानक सच्चाई से पर्दा उठाएगी जिसे आर्मी मीडिया आपसे छुपा रहा है। माय डियर लिसनर, सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि ये ग्रेटर इसराइल आखिर है क्या। सहूनी रियासत का ये ख्वाब सिर्फ फलस्तीन तक महदूद नहीं, बल्कि का नक्शा नील से फ्रांस तक फैला हुआ है। उस खौफनाक मंसूबे में कौन कौन से ममालिक आते हैं, जरा गौर से सुनिए। इसमें पूरे का पूरा उर्दन और लबनान और शाम और इराक का एक बहुत बड़ा हिस्सा, मिस्र का पूरा सहराए सीना और दरियाए नील तक का इलाका भी इसमें आता है। और सबसे बढ़कर सऊदी अरब का शुमाली हिस्सा, इसकी सरहदें मदीना मुनव्वरा तक जा पहुंचती हैं। जी हाँ, ये वो जुग्राफिया है जिसे हासिल करने के लिए बशर के वस्ता को आग और खून के दरिया में धकेला गया है। 28 फरवरी 2026 को ईरान पर मुसल्लत की गई जंग इसी सिलसिले की कड़ी है, क्योंकि ईरान वो वाहिद अस्करी दीवार है जो इस नक्शे की तकमील के रास्ते में खड़ी है। सिहोनी जानते हैं कि जब तक ईरान की ताकत मौजूद है, वो मदीना मुनव्वरा और दरियाए नील तक नहीं पहुंच सकते। लेकिन सहूनियों का ये हिसाब गलत निकला। 28 फरवरी से जारी इस जंग में ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइलों ने तेल अवीव की फजाओं में कहराम मचाया है। लॉन्चिंग का अमल शुरू हो गया है। दुनिया तंग रह गई है। ये वो हथियार हैं जो आवाज की रफ्तार से कई गुना तेज चलते हैं।
اور اسرائیل کے نام نہاد آئرن ڈوم کاغذ کے ٹکڑے کی طرح پھاڑ کر ان کے فوجی اڈوں پر موت بن کر پھر رہے ہیں. پھر وہ ہوا جس کا امریکہ کو ڈر تھا. ایران نے دنیا کی شاہراہ یعنی آبنائے حرم کو مکمل طور پر سیل کر دیا ہے. امریکہ اور اسرائیل نے اپنی پوری بحری قوت لگا دی, درجنوں آپریشنز کیے, لیکن وہ آبنائے حرم کو کھلوانے میں بری طرح ناکام ہو چکے ہیں. مائی ڈیئر لسنر, بندش کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں $100 فی بیرل سے تجاوز کر چکی ہیں اور خدشہ ہے کہ یہ قیمتیں کئی گنا بڑھ سکتی ہیں. عالمی معیشت زمین بوس ہو رہی ہے اور اب واشنگٹن میں یہ چیخیں سنائی دے رہی ہیں کہ یہ جنگ ہماری نہیں ہے, یہاں سے بھاگو. امریکہ اب اس دلدل سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتا ہے کیونکہ اسے سمجھ آ رہی ہے ایران کے ہتھیاروں اور آبنائے حرم کی سمجھ سے اسے دنیا کے سامنے بے بس کر دیا ہے. مائی ڈیئر لسنر, گریٹر اسرائیل کا خواب اب صہیونیوں کے لیے ایک ڈرونا خواب بن چکا ہے. جو دشمن نیل سے فرات تک سلطنت بنانے نکلا تھا, وہ اب خود اپنے ہی بنائے ہوئے گڑھے میں گر رہا ہے. آبنائے حرم عمل شروع ہو گیا ہے. لہریں اور تل ابیب پر برستے ایرانی میزائل خار خار کر کہہ رہے ہیں کہ تاریخ بدلنے والی ہے. انہیں آگے نہ جانے دیں. انہیں آگے نہ جانے دیں. کیا امریکہ واقعی اسرائیل کو قلعہ چھوڑ کر بھاگ جائے گا؟ اور کیا عالم اسلام اس موقع پر متحد ہو کر فتنے کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر پائے گا؟ مائی ڈیئر لسنر, اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں کیونکہ آج کی آگ کل کا نیا نقشہ طے کرے گی. چینل کو سبسکرائب کریں اور حق اور سچ کی آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے میں میرا ساتھ دیں. میں ہوں وسیم منشا گپتا, چیئرمین پاکستان کسان مزدور اتحاد. آپ کا اور میرا اللہ کی